पंजाब में पहली मरतबा 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों की माली इमदाद का बाकायदा प्रोग्राम। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने रहमत कार्ड प्रोग्राम का डिजिटल इफ्तिताह कर दिया। सूबाई मुआविन खुसूसी राशिद इकबाल नसरुल्लाह की रहमत कार्ड प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग। आपको बता रहे हैं कि पंजाब में पहली मरतबा 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों की माली इमदाद का बाकायदा प्रोग्राम। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने रहमत कार्ड प्रोग्राम का डिजिटल इफ्तिताह कर दिया। तफसीलात जान लेते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। हसन, बताइए। नवाज शरीफ ने पहली मरतबा 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों की माली इमदाद का बाकायदा प्रोग्राम वज़ीर आला पंजाब रहमत कार्ड का इफ्तिताह कर दिया है। इसे डिजिटल इफ्तिताह किया गया। सूबाई मुआविन खुसूसी राशिद इकबाल नसरुल्लाह ने रहमत कार्ड प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया कि सूबाई ज़कात फंड से 5,000 मिलियन जो कि 5 अरब रुपए बनते हैं मुख्तस किए गए और वज़ीर आला पंजाब रहमत कार्ड के जरिए 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों को 1 लाख रुपए फी कस दिए जाएंगे। रहमत कार्ड के तहत शुरू जो है वो शरई तौर पर ज़कात के मुस्तहिक मुस्लिम बेवाओं और यतीम बच्चे अहल होंगे। सरकारी मुलाजम या पेंशनर और साहिब निसाब रहमत कार्ड के जरिए इमदाद के हकदार नहीं होंगे। वज़ीर आला पंजाब रहमत कार्ड के लिए मोबाइल ऐप के जरिए भी अप्लाई किया जा सकता है। इसी तरह रहमत कार्ड प्रोग्राम की मजीद मालूमात के लिए हेल्पलाइन 1077 पर रब्ता किया जा सकता है। ये भी अदा किया गया। पंजाब सोशल इकनॉमिक रजिस्ट्री डेटा बेस के तहत ज़िले कोटे की बुनियाद पर मुस्तफीद होने वालों का जो है इंतखाब किया जाएगा। इसी तरह ब्रीफिंग में यह भी कहा गया कि मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर जो है जाज वार्ड अकाउंट सर्विस चार्जेस हुकूमत अदा करेगी और शफाफियत मुस्तफाना और मेरिट की बुनियाद पर ज़कात फंड के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि इस प्रोग्राम का मकसद मुस्तहकीन के समाजी वक़ार और मुआशी खुद मुख्तारी को यकीनी बनाना है। रहमत कार्ड प्रोजेक्ट कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की रहनुमाई में शुरू किया गया। सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। ख्वाहिश है पंजाब में कोई बेवा और यतीम बच्चा खुद को बेसहारा और बेबस महसूस ना करे। रवायती सियासत की बजाय अवाम की खिदमत पर यकीन रखते हैं। जी ठीक है हसन, आपका शुक्रिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से किया गया असफुल इजाफा वापस। जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट मालिकान ने किराए ना बढ़ाने के हवाले से बयान हल्फी जमा करवा दिए हैं। गुड्स ट्रांसपोर्ट और मिनी मस्ता ने भी किराए ना बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। खिलाफवर्जी पर सख्त कार्रवाई के लिए डेप्यूटी कमिश्नर को हिदायत भी जारी कर दी गई। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ज़ैनुल आबिदीन से, जो कि इस वक्त लारी अड्डे पर मौजूद हैं। जी ज़ैन। ईरान अमेरिका इसराइल कशीदगी की वजह से आलमी मार्केट में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं उनमें इजाफा देखने को मिल रहा है, जिसके असरात पाकिस्तान की मईशत के ऊपर भी आ गए और वफाकी हुकूमत की तरफ से गुज़िश्ता रात पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। और इस वक्त मुख्तलिफ जो पेट्रोल पंप्स हैं वहाँ पर पेट्रोल और डीज़ल तकरीबन 400 रुपये फ़ी लीटर के हिसाब से फ़रोख्त किया जा रहा है। लेकिन जैसे ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा देखने में आया तो उसके बाद ट्रांसपोर्टर्स की तरफ से किरायों में आज खुद इजाफा किया गया और इस खुद साख्ता इजाफे में 60 रुपये से लेकर तकरीबन 470 रुपये तक जो इजाफी हैं वो वसूल किए जा रहे थे। ये इस खुद साख्ता किराए पर महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब और रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से एक्शन लिया गया और इस खुद साख्ता किराए को अब वापस कर दिया गया है और पुराने जो प्राइसेस थे, पुराने जो फेयर हैं, निर्खनामे हैं, किराए हैं, उनके हिसाब से जो किराया है वो वसूल किया जा रहा है। जबकि बेशतर ट्रांसपोर्टर्स की तरफ से महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब और रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को ये बयान हल्फी भी जमा करवा दिए गए हैं कि वो किरायों में किसी भी तरह का इजाफा नहीं कर रहे और इसी बुनियाद पर हर जो गाड़ी बस है उसके विंड स्क्रीन के ऊपर ये बाकायदा तौर पर जो पुराने किराएनामे हैं उनको अवेज़ा कर दिया गया है और मुसाफिरों को ये हिदायत भी जारी की जा रही हैं कि वो पुराने किराए के हिसाब से जो किराया है वो अदा करें। इसके अलावा गुड्स ट्रांसपोर्ट्स की तरफ से भी जो किराए हैं वो ना बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है और गुड्स ट्रांसपोर्ट और मिनी मज़ा एसोसिएशन की तरफ से भी बयान हल्फी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को जमा करवा दिए गए हैं। इन बयान हल्फी के बाद लाहौर समेत पंजाब भर के डिप्टी कमिश्नर्स को ये हिदायत जारी कर दी गई हैं कि बस टर्मिनल्स पर खसूसी तौर पर चेकिंग की जाए और ओवर चार्जिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए, क्योंकि हुकूमत की तरफ से और ट्रांसपोर्टर्स की तरफ से किसी भी तरह के किराए में इजाफा नहीं किया जा रहा। आपका बहुत शुक्रिया सैन।
تو ناظرین، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں اور بجلی کے بلوں میں اضافے پر جماعت اسلامی پی پی 169 کا احتجاج۔ رہنما جماعت اسلامی پی پی 169 احمد سلمان بلوچ نے قیادت کی۔ کہتے ہیں کہ حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فوری کمی کرے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں اور بجلی کے بلوں میں اضافے پر جماعت اسلامی پی پی 169 کا احتجاج، جبکہ رہنما جماعت اسلامی پی پی 169 احمد سلمان بلوچ نے قیادت کی ہے۔ ان کا کیا کہنا ہے، جان لیتے ہیں حمزہ خورشید سے۔ بتائیے حمزہ۔ ہاں جی، بالکل، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے پر پی پی 169 کا احتجاج کیا گیا ہے۔ رہنما جماعت اسلامی پی پی 169 احمد سلمان بلوچ نے قیادت کی ہے، جبکہ فیاض احمد فیدی، اشتیاق گجر، حافظ لطیف اور دیگر نے اس میں شرکت کی ہے۔ جبکہ اس موقع پر احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ حکمرانوں کے بقول مہنگائی آئی ایم ایف کے پریشر میں کرنا پڑتی ہے، لیکن جہاز خریدنے اور تنخواہوں کے بڑھانے کے وقت پریشر کہاں چلا جاتا ہے۔ یہاں پر احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ حکومتی وزیر کہہ رہا ہے کہ آئی ایم ایف کے پریشر میں پیٹرول پر لیوی مزید بڑھانا پڑے گی۔ اگر ممبران اسمبلی کی تنخواہ بڑھانے، مفت پیٹرول اور بجلی کی امارات اور 11 ارب کا جہاز لیتے وقت آئی ایم ایف کا پریشر کیوں نہیں یاد آتا؟ جبکہ احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم لیوی کے نام پر موٹر سائیکل چلانے والے طلباء اور محنت کش بھاری ٹیکس ادا کر رہے ہیں۔ گزشتہ جولائی سے حکومت نے 1200 ارب روپے سے زائد لیوی کی مد میں عام آدمی سے نچوڑا ہے۔ احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ حکمرانوں نے پچھلے سال ایک سال میں 1234 ارب روپے پیٹرولیم لیوی کی مد میں غریب عوام سے نکلوائے ہیں۔ اب حکومت کو چاہیے کہ وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں فوراً کم کریں۔ جبکہ پی پی 169 میں احتجاج میں شرکا کی بڑی تعداد شریک رہی، جنہوں نے حکومت پنجاب کے اور حکومت کے خلاف جو ہے وہ خاصی نعرے بازی کی ہے۔ جی ٹھیک ہے حمزہ، آپ کا شکریہ۔ حکومت پنجاب کا 2027 پتنگ بازی کے لیے نئے قواعد و ضوابط کا اعلان۔ رواں سال 30 دسمبر تک نئے ایس او پیز پر عمل درآمد کی ڈیڈ لائن مقرر، جبکہ ہر چھت کی 4 دیواری کی اونچائی کم از کم 3.5 فٹ ہونا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پتنگ بازی صرف مضبوط اور محفوظ چھتوں پر کی جا سکے گی، چھتوں پر گنجائش سے زیادہ افراد جمع کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف حسن رضا سے۔ جی حسن۔ دیکھیں، حکومت پنجاب کی جانب سے 2027 پتنگ بازی کے لیے نئے قواعد و ضوابط کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ 30 ستمبر تک جو ہے قواعد و ضوابط پر عمل درآمد کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی ہے 30 دسمبر تک، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ضوابط جاری کیے گئے ہیں۔ یہ پنجاب حکومت کی جانب سے اعلامیے میں دعویٰ کیا گیا ہے۔ جو قواعد و ضوابط جاری کیے گئے اس کے مطابق چھتیں محفوظ اور مضبوط ہونا لازمی ہوں گی۔ غیر محفوظ چھت پر پتنگ بازی کی اجازت نہیں ہوگی۔ چھت کی دیوار کم از کم 3.5 فٹ 3.5 فٹ اونچی اور مضبوط ہونا لازمی ہے۔ خراب دیواریں، سیڑھیاں اور چھتیں مرمت کے بعد ہی استعمال کی جا سکیں گی۔ کمشنر کو اختیار ہوگا کہ غیر محفوظ عمارتوں پر پتنگ بازی پر پابندی لگا سکتا ہے۔ اسی طرح سیڑھیاں مضبوط، روشن، محفوظ ہونا لازمی قرار دی گئی ہیں۔ گیلی یا گرد آلود چھت صاف کیے بغیر استعمال کی اجازت نہیں ہوگی۔ بجلی کی تاریں کے قریب جو ہے ہوں، اگر بجلی کی تاریں قریب ہوں تو پہلے محفوظ کرنا لازمی ہوگی، ورنہ چھت استعمال نہیں ہو سکے گی۔ چھت پر نشر ممنوع قرار دے دیا گیا ہے۔ گنجائش سے زیادہ افراد کی اجازت نہیں ہوگی۔ چھت کے کناروں پر کھڑا ہونا یا جھکنا، دوڑنا سختی سے منع ہوگا۔ لفٹ یا اسکیلیٹر والی عمارتوں کے لیے سیفٹی سرٹیفکیٹ لازم قرار دیا گیا ہے۔ چھت پر آتش کی مواد رکھنے پر پابندی ہوگی۔ کناروں کے قریب موبائل استعمال یا کسی بھی توجہ ہٹانے والی سرگرمیوں پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ سیڑھیوں پر دھکم پیل یا بد نظمی سختی سے ممنوع ہے۔ خراب موسم، تیز ہوا، بارش، دھند میں پتنگ بازی پر پابندی ہوگی۔ پتنگ بازی سے پہلے تمام حفاظتی شرائط 31 دسمبر تک مکمل کرنا لازمی ہے۔ بچوں کی حفاظت والدین اور مالکان کی ذمہ داری قرار دی گئی ہے۔ بچوں کو بغیر نگرانی چھت کے کناروں کے قریب جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بچوں کے لیے حفاظتی انتظامات یقینی بنانا مالک مینیجر کی ذمہ داری قرار دی گئی ہے۔ انتظامیہ پولیس کسی بھی وقت جو ہے انسپیکشن کا اختیار رکھتی ہوگی۔ رکاوٹ ڈالنے یا تعاون نہ کرنے پر قانونی کارروائی ہوگی۔ خلاف ورزی پر عمارت سیل یا بند کی جا سکتی ہے۔ ڈپٹی کمشنر عمل درآمد کا ذمہ دار ہوگا۔ مالک اور منتظمین کسی بھی حادثے یا قانونی شکنی کے ذمہ دار ہوں گے۔ ایونٹ آرگنائزر بھی قوانین پر عمل درآمد کا ذمہ دار ہوگا۔ دیگر قوانین کے تحت بھی کارروائی ہو سکے گی۔ اسی طرح عوام کو غیر قانونی یا خطرناک سرگرمیوں کی اطلاع دینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پولیس ہیلپ لائن 15 پر شکایت درج کرانے کی ہدایت ہوگی۔ انسانی جانوں کو جو ہے ترجیح دینا اور قانون کی پابندی کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اس حوالے سے واضح کیا، جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق کہ جو قوانین جاری کیے گئے ہیں، جو قواعد و ضوابط ہیں، اس پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے، اور یہ بھی جو ہے اس اعلامیے میں کہا گیا
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की जानिब से कि जो कायद ज़ाबित है इस पर मुतल्लिका जो जिम्मेदारान है और ख़ास तौर पे जो कायद ज़ाबित का मकसद पाबंदी पतंगबाजी को महफूज बना रहा और कीमती जानों के ज़िया को रोकना है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका हसन।